RTO कश्मीर सईद शाहनवाज साहब। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपना वक्त देने के लिए। सर मुख्तसरन आपसे जानने की कोशिश करूंगा, काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ में आपको इन्वॉल्व देखा गया, चाहे वो रोड सेफ्टी हो, पब्लिक अवेयरनेस कैंप्स हो या ऑनलाइन फील्ड की बात करें। इस वक्त आपका मेन फोकस किस चीज़ पे है? देखिए, ट्रैफिक एक्सीडेंट्स जो हमारे पूरी यूटी में है, इनफैक्ट पूरे मुल्क में, अगर हम डाटा देखते हैं कि हमने कितने चालान किए और फिर एक्सीडेंट कितने हुए उस साल में, नॉर्मली हमें समझ ये आता है कि जो अगर चालानिंग ज़्यादा होगी तो एक्सीडेंट्स कम होने चाहिए, लेकिन हमें ये कोरिलेशन नहीं मिलता है डाटा से। दैट मीन्स चालान करने के बावजूद भी लोगों का बिहेवियर नहीं बदल रहा है। इट सजेस्ट देयर कुड बी अदर फैक्टर्स ऑल्सो। ये एक कंपोजिट टॉपिक है। रोड एक्सीडेंट महज गलत ड्राइविंग से नहीं होते हैं, या रोड एक्सीडेंट सिर्फ इस वजह से नहीं होते हैं कि गाड़ी की फिटनेस नहीं थी, काबिल नहीं थी रोड की। इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। रोड इंजीनियरिंग भी एक फैक्टर है, आपका क्लाइमेटिक फैक्टर्स भी हैं। सो बट एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है वो है कि ड्राइविंग स्किल्स एंड ड्राइविंग सेंस। कुछ एक्सीडेंट्स बेशक बचाए जा सकते हैं कि अगर लोग जो रोड सेफ्टी के जो हिदायत हैं उन पे अमल करें तो बहुत सारे एक्सीडेंट्स रोके भी जा सकते हैं। तो इस सूरत में हमने अब डिसाइड क्या किया, क्योंकि चालानिंग ज़्यादा बढ़ाने से हम सिर्फ पैसा कमाती है सरकार, मकसद तक नहीं पहुंचती है। हमारा मकसद है कि रोड के एक्सीडेंट्स में अगर कंट्रोल, टोटल कंट्रोल, एक कुदरत का निज़ाम है, कंट्रोल नहीं होगा बट कमी आ सकती है। कुछ रोड एक्सीडेंट्स हमने देखे बिल्कुल बचाए जा सकते थे अगर जो ड्राइवर था जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो गया, अगर उसने अपनी तरफ से रिस्पॉन्सिबिलिटी बरती होती तो एक्सीडेंट नहीं हुए होते। तो हमने ये किया है कि अब आज हमने एक सॉफ्टवेयर मॉड्यूल डेवलप किया है जो ट्रैफिक पुलिस की चालानिंग है और जो हमारा RTO का दफ्तर है, बहुत सारे ऑफेंसेस जिनमें खास तौर पे इन ऑफेंसेस की बात करता हूँ जो बचाए जा सकते हैं जिनसे एक्सीडेंट। फॉर एग्जांपल, आपने सीट बेल्ट लगाना है, आपने हेलमेट के बगैर नहीं चलना है, आपको रैश ड्राइविंग नहीं करनी है, आपको गलत तरीके से टेक ओवर नहीं करना है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जिनका इलाज है अगर हम अकल का इस्तेमाल करें ड्राइव करते वक्त। तो हमने ऐसे केसेस में ट्रैफिक पुलिस से रिक्वेस्ट की है कि ऐसे केसेस ऑनलाइन हमारे पास रेफर करें और आते रहे हैं पिछले 10-15 दिन से। इन तमाम केसेस में द फर्स्ट थिंग वुड बी कि इस बंदे की ड्राइविंग लाइसेंस सस्पेंड होगी 3 महीने के लिए, और 3 महीने के बाद इस बंदे को फिर से हमारे ड्राइविंग ट्रायल टेस्ट पे आना है, फिर से एक बारी टेस्ट। और वो टेस्ट जो हम ऑर्डिनरली देते हैं किसी बंदे को लाइसेंस लेने के लिए, ये टेस्ट उससे कदरे डिफिकल्ट होगा, तब जाके हम उसकी लाइसेंस रिवोक करेंगे। एक तो ये है। दूसरा, हमने जो जुवेनाइल ड्राइवर्स देखे हैं रोड पे, आज भी हम देखते हैं, बेशक कमी आई है लेकिन केसेस आज भी हैं रोड पे कि माइनर्स ड्राइव करते हैं। मैं एक बार फिर हमारे जो वालिदैन हैं उनसे गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों को उनके हाथ में कोई स्कूटर या गाड़ी तब तक ना दें जब तक ना वो 18 की एज पे आ जाएं और जब तक ना उनके पास एक वैलिड लाइसेंस हो। क्योंकि कानून में जो 2021 में तरमीम हुई उसमें ना ही सिर्फ वो बच्चा लायबल है पनिशमेंट के लिए, बल्कि उसके वालिदैन भी हैं, और उसके वालिदैन को 3 साल तक की कैद भी हो सकती है, 25,000 जुर्माना भी है, और वो जो बच्चा इसमें इन्वॉल्व होगा उसका 25 साल तक हम बार कर सकते हैं लाइसेंस लेने के लिए। तो हम ऐसे केसेस अब फ्रीक्वेंटली रजिस्टर करेंगे जहां भी हमें लगेगा। बट मेरी अगेन दुआ होगी तमाम और अपील होगी अपने अवाम के साथ कि मेहरबानी करके ऐसे छोटे बच्चों के हाथ, उनकी ज़िंदगी बहुत प्यारी है, उनसे अपनी ज़िंदगी मत छीनिए। सर एक और सवाल मेरा है कि काफ़ी अवेयरनेस के बावजूद आज हम देखते हैं कश्मीर की सड़कों पे, खासकर अगर श्रीनगर की बात करें तो जो स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं या माइनर्स जितने भी हैं, चाहे 2 व्हीलर्स की बात करें या 4 व्हीलर्स की बात करें, वो ड्राइव करते हुए सड़कों पे नजर आते हैं। तो उनको रोकने के लिए क्या कुछ इकदाम आपका डिपार्टमेंट उठा रहा है? मैं बता रहा हूँ कि सिस्टमिक तौर पे, चाहे ट्रैफिक डिपार्टमेंट हो, चाहे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट हो या एग्जीक्यूटिव पुलिस हो, हमारी SSP साहिबान से भी गुजारिश की है
کہ وہ اسٹرکٹ میجرس لیں, ایسے کسی بھی کیس کو ٹالریٹ نہ کریں. ایک تو اس بچے کو بک کریں اور ساتھ میں ان کے والدین کو بھی بک کریں اگر ایسا کوئی کیس ملتا ہے. دوسرا میں نے کہا کہ جہاں بھی ہمیں ریش ڈرائیونگ کے کیس یا ہیلمٹ نہ لگانے کے کیس ریپیٹڈلی ملیں گے, ان کی ہم ڈرائیونگ لائسنس سسپینڈ کریں گے اور ان کو تبھی لائسنس ریووک کریں گے جب وہ پھر سے ٹیسٹ پاس کریں گے. ہمارے پاس بہت سارے ایکسیڈنٹس ہیں جو رجسٹرڈ ہوئے ہیں, ایف آئی آرز ہوئے ہیں, لیکن کیا آپ کے پاس کوئی ڈیٹا ہے, کوئی ایگزامپل جس پیرنٹ کو سزا لگی ہو؟ دیکھیے, ایک کیس میں کیس انسٹیٹیوٹ ہوا, ایک پارمپورہ میں ایک اسٹنٹ کا کیس تھا, وہ پارمپورہ پولیس اسٹیشن ہے کورٹ کے پاس. یہ جو پیرنٹس کا پنشمنٹ والا جو کلاز ہے, یہ سیکشن 199A جو ہے موٹر وہیکل ایکٹ کا, یہ کمپاؤنڈیبل نہیں ہے کہ میں یا ٹریفک پولیس کا جو آفیسر ہے راستے پہ یہ ڈیسیجن لے گا. یہ کورٹ میں جا کے میجسٹریل کورٹ کے سامنے ایک ٹرائل چلے گی, تو پھر میجسٹریٹ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ ایسے کیسز کو کب تک کنکلوژن میں لے جائیں گا. لیکن ہماری طرف سے ہمارا جو پروزیکیوشن ہے وہ بہت ہی پرو ایکٹیو رہے گا کہ ایسے بندوں کو کنوکشن مل جائے. سر دوسرا سوال میرا رہے گا, آپ کے ڈپارٹمنٹ کی ایک ونگ نہیں ہے فلائنگ اسکواڈ, کیا کچھ رول رہتا ہے ان کا اور کیا کچھ کام کیا ہے ابھی تک انہوں نے؟ دیکھیے, ہماری جو فلائنگ اسکواڈ جو ٹرانسپورٹ میں جو ہے وہ ایک چھوٹی سی ٹیم ہے, پورے شہر میں 4-5 لوگوں کی ٹوٹل ٹیم ہے. وہ دن بھر باہر ہی رہتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارا شہر بہت بڑا ہے. ان کی نظروں سے جو بھی گزرتا ہے, ہم آن این ایوریج 50-60 چالان ڈیلی کر لیتے ہیں, اور ڈیلی بیسس پہ اب میں بتا رہا ہوں ہماری لائسنسز سسپینڈ ہو رہی ہیں. یہ شاید ابھی تک پبلک کو نہیں پتہ ہے, لیکن میں آپ کے ذریعے سے پھر سے اویئر کرتا ہوں کہ اگر آپ کو ریپیٹڈلی چالانز میں پایا جائے گا, آپ کی ڈرائیونگ لائسنس سسپینڈ ہوگی, اور سسپینڈ ہوتی بھی ہے, شاید آپ کو پتہ بھی نہ چلے. آپ کو کہیں بھی پھر ٹریفک پولیس والا آپ کی لائسنس دیکھ کے بتائے گا جی آپ کی تو لائسنس ہی ویلڈ نہیں ہے. نارملی ایس ایم ایس بھی آپ کے پاس جاتا ہے, لیکن اب ہم نے بتایا کہ ہم پہلے یہ آن لائن نہیں تھا, آف لائن پروسیس میں تھوڑا ڈیلے ہوتا تھا, لیکن آج انسٹنٹلی جیسے آپ کا چالان ہوگا, میرے اے آر ٹی او کو نوٹیفیکیشن آئے گی ٹریفک پولیس کے ذریعے سے کہ اس کی لائسنس سسپینڈ کر دیجیے. ان کی ریکمنڈیشن آ گئی, ہم ان کی لائسنس سسپینڈ کریں گے. تو یہ پبلک کو اب جاننا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے چالان کبھی نہ ہوں, ایسی ایکٹیویٹیز میں انڈلج نہ ہیں جہاں کہیں ان کو چالان ہو جائے. سر آپ کو نہیں لگتا ہے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں فلائنگ اسکواڈ ٹیم ہونی چاہیے؟ دیکھیے, ٹریفک ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ انفورسمنٹ جو ہے اصل میں مقصد ہے وہ ٹریفک پولیس کا ہے. ہمارا جو ہے ہمارا بھی رول بنتا ہے, لیکن ہماری آرگنائزیشن کی ٹوٹل اسٹرینگتھ پورے ویلی میں ہے اراؤنڈ 39-40 پیپل کے آس پاس. ابھی کچھ نئی ریکروٹمنٹ ہوگی, ہمارے مائیگرنٹ کوٹا میں آئے. بہت چھوٹا سا ڈپارٹمنٹ ہے, ایک ضلع میں 8 یا 10 لوگوں کی ٹیم ہوتی ہے. اسی ٹیم کو لائسنس بھی دینا ہے, فٹنس بھی کرنا ہے, رجسٹریشنز بھی کرنی ہے, پرمٹ دینے ہیں, پرمٹ کا رینیول کرنا ہے, لائسنس کا رینیول کرنا ہے, اور اسی ٹیم کو انفورسمنٹ بھی کرنی ہے. بے شک وہ کوشش کرتے ہیں ہفتے میں 1-2 دن روڈ پہ بھی نکلنے کی, لیکن اصل جو ہے یہ ایگزیکٹو پولیس کو امپاور کیا گیا ہے اور ٹریفک پولیس کو امپاور کیا گیا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ ٹریفک پولیس بھی اپنا رول بخوبی نبھا رہا ہے. ایگزیکٹو پولیس سے بھی ہماری گزارش ہے, ہم نے کی ہوئی ہے کہ وہ بھی تھوڑا پرو ایکٹیو رہیں, جو بھی ایس ایچ او صاحبان اپنے اپنے علاقے میں ہیں تو وہاں اپنا رول نبھائیں. جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, مجھے کل ہی ایک شکایت موصول ہوئی اوڑی علاقے سے. اوڑی ایکسیڈنٹ ہونے کے باوجود مجھے شکایت آئی کہ کسی ایک بندے نے, ایک ذمہ دار شخص نے مجھے فون کیا کہ میں نے پھر سے دیکھا یہ گاڑی میں 15 لوگ بیٹھے ہوئے تھے اوڑی کے کسی علاقے میں اوپر جاتے ہوئے. تو میں 1-2 دن میں وہاں خود بھی پلان کرتا ہوں جانے کے لیے, لیکن میری گزارش ہے تمام ایس ایچ او صاحبان سے بھی کہ بہت ہی پرو ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہے. ایسے کیسز کو گراؤنڈ پہ کوئی ٹالرنس نہیں ہونی چاہیے. چلیے, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, یہ تھے آر ٹی او کشمیر سعید شاہ نواز احمد. ان کو آپ نے سنا, ان نے آج پھر سے پیرنٹس کو گزارش کی ہے کہ وہ اپنے مائنرس بچے جو ہے ان کو 2 ویلرس یا 4 ویلرس چلانے کے لیے نہ دیں. آپ دیکھتے رہیے ANN نیوز.